जी तो नाजरीन, ड्रामा सीरियल लाडली की अगली आने वाली एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि इस ड्रामे में तो नाजो लाडली ने 2 दिन में ही मरियम की अहमियत इस घर में बरकरार नहीं रहने दी और इतनी ही जेलस थी कि अगले ही दिन वो मेडिसिन के बहाने मरियम के कॉलेज पहुंच जाती है मरियम के लिए मेडिसिन लेने, और वहां नाजो लाडली ड्राइवर को पैसे देकर उसका मुंह बंद करवा देती है कि खबरदार किसी को बताया कि मैं कॉलेज के अलावा कहीं और भी गई थी। और वो ड्राइवर बेचारा बिल्कुल खामोश हो जाता है, क्योंकि नाजो उसे डरा धमका देती है कि तुम्हें ये तो पता है कि घर में मेरी अहमियत क्या है। तो इस पर वो बेचारा ड्राइवर एकदम खामोश हो जाता है और वहां नाजो वो मेडिसिन लाकर उसको जूस में मिलाकर मुलाजमा के हाथों भिजवाती है मरियम को। और मुलाजमा कहती है कि इसे कहना कि अम्मी जी ने तुम्हारे लिए जूस भिजवाया है। मुलाजमा को तो पता था कि इस जूस में नाजो कुछ मिला चुकी है, मगर वो मुलाजमा भी बेचारी नाजो के डर की वजह से कुछ नहीं बोली और अपना मुंह भी बंद रखा, और इस गुनाह में वो नाजो के साथ बराबर की शरीक बन गई। और इस तरह वो बिला वजह मरियम को जाकर ये जूस का गिलास पकड़ा देती है और अंदर ही अंदर घबरा भी रही होती है कि किसी तरह पकड़ी ना जाऊं, और उसे ये भी अंदाजा होता है कि ये गलत है, मगर फिर भी वो क्या कर सकती थी। नाजो के आगे अब मुलाजमा खौफ की हालत में ही मरियम को जूस का गिलास पिलाकर वहां से चली जाती है, और दूसरी तरफ नाजो बहुत ही खुश है कि मेडिसिन अपना काम खुद ही करेगी और उनके बड़े भैया पहले जैसे हो जाएंगे। और दूसरी तरफ जब मरियम सोकर उठती है तो उसके पेट में शदीद दर्द होता है और दर्द की शिद्दत से वो तड़प रही होती है, और इतना शदीद दर्द होता है कि वो बेहोश होने ही वाली होती है जब उमर आता है। और जब देखता है कि मरियम चीख रही है तो वो अपनी माँ को पुकारता है और मरियम को भी कहता है कि मरियम, तुम्हें क्या हुआ है, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही। तो मगर मरियम बेहोश हो जाती है। फिर उमर उसे अस्पताल लेकर जाता है, और जब अस्पताल में डॉक्टर चेक करते हैं तो उसे पता चलता है कि उसने तो कोई जहरीली चीज़ पी ली है और इस वजह से उसका ये हाल है। मगर अब उमर को समझ नहीं आ रही होती कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। मगर फिर ये डॉक्टर से पूछता है कि डॉक्टर, कोई खतरे की बात तो नहीं। इस पर डॉक्टर बताती है कि वो चीज़ इतनी खतरनाक थी कि उससे मरियम का मिसकैरेज हो गया है। तो इस पर उमर के तो होश ही उड़ जाते हैं और वो एकदम से शॉक हो जाता है। और जब मरियम को होश आता है और उसे जब इस बात का पता चलता है तो इसको ये सब पता चल जाता है कि सोने से पहले उसने जूस पिया था, और वो जूस तो नाजो ने भिजवाया था। कि इस पर वो गुस्से से लाल पीली हो जाती है और घर आकर वो नाजो को तलाश करती है और नाजो को एक जोरदार थप्पड़ मारती है और कहती है कि क्या मिला तुमको इस जूस में कि इस मासूम बच्चे ने की जान ही ले ली तुमने। शर्म नहीं आती तुम्हें? अपनी नफरत में इतना आगे बढ़ गई कि एक मासूम सी जान का कत्ल कर दिया तुमने। ये सब उमर देखकर आपे से बाहर हो जाता है और कुछ सोचे समझे बगैर ही मरियम को भी एक जोरदार थप्पड़ मारता है, और वो ये भी नहीं सोचता कि मरियम इतने बड़े सदमे से गुजर रही है। और फिर उमर मरियम पर चिल्लाता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने की, इसे थप्पड़ मारने की। तो इस पर मरियम चीखती है कि आपकी बहन ने मारा है हमारे बच्चे को, आपको ये बात समझ क्यों नहीं आ रही। तो इस पर नाजो चीख पड़ती है कि इतना बड़ा इल्ज़ाम, मरियम भाभी आप आखिर ये क्या कह रही हैं, मैं ऐसा क्यों करूँगी, मैं तो इतनी खुश थी कि मैं फुफ्फो बनने वाली हूँ। नाजो की ड्रामेबाजी ये मरियम चीखती है, चिल्लाती है, रोती है और कहती है कि बस करो अपनी ड्रामेबाजी, तुमने मुझे धमकी दी थी कि तुम मुझे मार दोगी और अब तुमने मुझसे मेरा बच्चा छीन लिया।
اب سب گھر والے نازو کو چپ کروا رہے ہیں اور نازو کو تسلیاں دے رہے ہیں، کیونکہ نازو کو کبھی کسی نے کچھ نہیں کہا تھا اور مریم کی بات پر کوئی یقین نہیں کر رہا۔ اب مریم سب گھر والوں کے سامنے اکیلی ہے، کھڑی ہے اپنے بچے کو کھو جانے پر، سب گھر والوں سے الجھ رہی ہے، اور عمر بھی چلا رہا ہے کہ تمہاری اتنی ہمت کہ تم میری بہن پر اتنا گھنونا الزام لگاؤ۔ خبردار، اگر تم نے میری بہن کے بارے میں ایک لفظ بھی کہا، میری جان بستی ہے میری بہن میں، سمجھی تم؟ ادھر دوسری طرف بھائی کی سپورٹ ملتے ہی نازو زور زور سے رونے لگتی ہے۔ اب عمر اتنا زیادہ غصے میں آ چکا ہے اپنی بہن اور مریم کے ساتھ اٹھانے پر کہ وہ کوئی بات بھی سننا نہیں چاہتا، اور وہ تو مریم کو یوں کھڑے کھڑے طلاق دینے کی دھمکی دے اور کہتا ہے کہ میں تمہیں اب اس گھر میں ایک منٹ بھی نہیں رہنے دوں گا۔ اور جیسے ہی وہ مریم کو طلاق دینے کے لیے اپنا منہ کھولتا ہے تو اتنے میں اسحاق صاحب عمر کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارتے ہیں، اور تھپڑ پڑنے کے بعد عمر کی شکل دیکھنے والی تھی، ایسے جیسے کہ اس کے باپ نے اس پر ہاتھ کیسے اٹھا دیا، کیونکہ زندگی میں پہلی بار اسے کوئی تھپڑ پڑا ہے، اور اس میں اسحاق صاحب کی غلطی ہے کہ ان کی اولاد کس قدر بگڑ چکی ہے۔ بیٹیوں کی بات تو الگ، ان کی بیٹی بھی کس طرح بری بن چکی ہے۔ تھپڑ کو عمر کو نہیں بلکہ نازو کو پڑھنا چاہیے تھا، جس کی وجہ سے مریم نے اپنا ہونے والا بچہ کھو دیا۔ اسحاق صاحب تو محبت میں مریم کو بچا گئے، ورنہ کسی اور خاندان کی کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید اسحاق صاحب کی ہمت بھی نہ اسے بچا سکتی، کیونکہ کوئی بھی لڑکی عمر کی بیوی بن کر اس گھر میں آ جاتی تو نازو اس کا بھی یہی حشر کرتی جو اس وقت وہ مریم کا کر رہی ہے۔ سب کے سامنے اپنے آپ کو معصوم اور بے گناہ ثابت کرنے کے لیے اس نے آنسوؤں کا بہانہ بنایا، ملازموں کو پیسے دے کر ان کا بھی منہ بند کروایا، اور مریم کو قصوروار ٹھہرا دیا کہ بھابی نے خود ہی کچھ ایسا ویسا کھا لیا ہے اور الزام مجھ پر لگا دیا ہے۔ میری ویلیو اس گھر سے ختم کرنے کے لیے مریم نے یہ سب کچھ کیا ہے، اور مجھے میرے گھر والوں اور میرے بھائی کی نظروں سے گرانے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے۔ عمر کی محبت تو اب نازو کی وجہ سے نفرت میں بدل چکی ہے۔ ایک تو اس نے میرا بچہ مارا، اور اب میری بہن کو مارا، اور الزام بھی اسی پر لگا دیا، اور مریم کی وجہ سے ہی ابا جی نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ اب شاید عمر کبھی بھی مریم کو اپنی بیوی کا مقام نہ دے سکے، اور مریم کے لیے بھی شاید اب اس گھر میں کوئی جگہ نہیں، کیونکہ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد اسے اب یہاں رہنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ نازو تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکی ہے۔ تو ناظرین، یہ سب کچھ ہونے والا ہے ڈرامہ سیریل لاڈلی کی آنے والی ایپیسوڈ میں۔